हमारा दिल जो है वो हिले बाज़ा झूठ हम पाल लेते हैं, ये वो कुव्वत बन जाती है जो हमें खुदा की मोहब्बत से दूर ले जाती है। दुनिया आपको झूठ ही देगी क्योंकि वो खुदा को नहीं जानती। मसीह यीशु के जलाली और पुरफज़ल नाम में आप सबको सलाम। मैं आप सबको गॉड्स लव यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूँ और आज हम बात करने जा रहे हैं कि आप काफ़ी हैं। हम इस कॉन्टेक्स्ट में बात करेंगे कि आप क्यों शर्मिंदगी महसूस करते हैं, आप क्यों महसूस करते हैं कि आप मोहब्बत के काबिल नहीं है, या आप क्यों महसूस करते हैं कि आपके अंदर कोई कमी है। ठीक है, तो इसीलिए आखिर तक बने रहिएगा और जानिए उस सच्चाई को जो खुदा के पास आपके लिए है। और अगर आप चाहते हैं और इस तरह की वीडियोज़ मिलें तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों, जब हम बात करते हैं इस मजमून की कि आप काफ़ी हैं, तो इसका ताल्लुक इस बात से है कि आपका दिल क्या महसूस करता है। आपका दिल आपकी शख्सियत के ताल्लुक से, अपनी प्रेजेंट पोजीशन के ताल्लुक से, आपकी मौजूदा हालत के ताल्लुक से क्या कहता है। क्या वो झूठ बोल रहा है? क्योंकि हमारा दिल जो है वो हिले बाज़ा बाइबल बताती है। और अगर आप शर्मिंदगी महसूस करते हैं, आप तनहा रहते हैं, आप महसूस करते हैं कि आप इस काबिल नहीं कोई आपसे मोहब्बत करे, या आप महसूस करते हैं कि आप इस काबिल हैं कि आपको अकेला छोड़ दिया जाए, या आप ये सोचते हैं कि आपको अकेला रहना है, तो ये सारी चीज़ें इसी के साथ जुड़ी हैं। ये सारे वो झूठ है जो इस बात की नफ़ी करते हैं कि खुदा ने आपको कामिल बनाया, खुदा ने आपके अंदर कोई कमी नहीं छोड़ी, उसने आपको मुकम्मल तौर पर खूबसूरती के साथ बनाया है। जब आप कारकर्दगी दिखाने की कोशिश करते हैं, आप कोशिश करते हैं कि मैं अपनी पहचान बनाऊं। आप सोशल मीडिया की बात करते हैं, बहुत सारे लोग फेमस होने की कोशिश कर रहे हैं। वो टिकटॉक्स के ऊपर जाते हैं और वो वायरल ट्रेंड्स को फॉलो करते हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि अपनी एक पोजीशन बनाए, अपनी एक शनाख्त बनाए, क्योंकि उनको लगता है कि हम कम हैं। ठीक है, जब हम बात करते हैं इस बारे में तो अब वहाँ पर मुमासलत आ जाती है। वो अपने आप को दूसरों के साथ मिलाना शुरू करते हैं, कंपेयर करते हैं, फिर उनके जैसी हरकतें शुरू करते हैं, और ये सारी चीज़ें उनकी अपनी जो पहचान होती है वो कहीं ना कहीं डूब जाती है, वो वहाँ पर कायम नहीं रह पाती। लोग जो अदालत लगाते हैं, अपना दिफा करते हैं, जदोजहद करते हैं, यतीम दिल की निशानियाँ, ये सब की सब यतीम दिल की निशानियाँ। और जब हम कहते हैं ना कि हम काफ़ी नहीं हैं, तो इसका ताल्लुक इसी बात से होता है कि हम वाकई में काफ़ी नहीं, क्योंकि हमें ये नहीं पता होता कि खुदा ने हमें कितनी खूबसूरती के साथ तरतीब दिया है। जब हम ज़बूर 139 और उसकी 13 और 14 आयत पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा है, क्योंकि मेरे दिल को तू ही ने बनाया, मेरी माँ के पेट में तू ही ने मुझे सूरत बख्शी। मैं तेरा शुक्र करूंगा क्योंकि मैं अजीबो गरीब तौर से बना हूं। तेरे काम हैरत अंगेज हैं, मेरा दिल उसे खूब जानता है। दोस्तों, जब आप इस हवाला को देखते हो तो वहां पर एक बात बड़ी खास है, और वो ये है कि जो सिर्फ आपकी जो आँख की पुतली है, इसमें 30 खरब सेल्स पाए जाते हैं। आपको खुदा ने एक बड़ी तफसील से बनाया है। और दाऊद कहते हैं कि मेरा दिल उसे खूब जानता है। अगर दाऊद ये कहता है कि उसका दिल इस सच को खूब जानता है, तो क्या आप इस सच को खूब जानते हैं? क्योंकि अगर आप जानते हो तो फिर ये ख्यालात आपके जहन और आपके दिल, आपकी ज़िंदगी से चले जाएंगे कि आपकी कोई कदर नहीं है, या आप नामुकम्मल हैं, या आप में कोई कमी है, क्योंकि आपको खुदा ने काफ़ी बनाया है, आपको खुदा ने मुकम्मल बनाया, आप में कोई फॉल्ट नहीं छोड़ा। आपकी जो उंगली के प्रिंट्स हैं, 5 उंगलियों के जो ये निशानात हैं, प्रिंट्स हैं, ये दूसरी उंगलियों से फ़र्क है। हर एक उंगली के ऊपर एक अलग छाप है दूसरी उंगली से। तो आप कभी भी किसी दूसरे ऐसे बंदे को नहीं पाएंगे, दुनिया के अंदर नहीं ढूंढ पाएंगे जिसकी छाप, उंगलियों की छाप आपकी उंगलियों की छाप से मिलती हो। खुदा ने आपको बड़ी फुर्सत से तरतीब दिया है। खुदा वो परफेक्ट बीइंग है जो परफेक्ट ह्यूमंस को क्रिएट करता है। ठीक है, अगर खुदा इम्परफेक्ट होता, उसमें कामलियत ना होती, तो फिर वो कोई गलती करता, जबकि वो कामिल है। तो इसीलिए ये सोचना इस बात की नफ़ी कर देता है कि हमें खुदा पर भरोसा है। अगर हम अपने आप को किसी से कंपेयर करते हैं तो फिर हम खुदा पर भरोसा भी नहीं करते, क्योंकि हमें उसकी बनाई हुई शख्सियत पर, उसके बनाए हुए बदन पर भरोसा नहीं है, तो जिसने बनाया उस पर भरोसा कैसे करेंगे? तो इसीलिए अपने आप को कबूल करें और अपने आप से प्यार करें, अपने आप को रद्द ना। रोमियो 8 बाब उसकी 47वीं आयत से लेकर 39वीं आयत तक जब आप पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है, मगर उन सब हालतों में उसके वसीला से जिसने हमसे मोहब्बत की, हमको फतह से भी बढ़कर गलबा हासिल होता है। क्योंकि मुझको यकीन है कि खुदा की जो मोहब्बत हमारे खुदावंद मसीह यस्सु में है, उससे हमको ना मौत जुदा कर सकेगी, ना ज़िंदगी, ना फरिश्ते, ना हुकूमतें, ना हाल की, ना इस्तकबाल की चीज़ें, ना कुदरत, ना बुलंदी, ना पस्ती, ना कोई और मखलूक। खुदा की मोहब्बत को जब आप जानते हैं तो फिर ये जो कमज़ोरियाँ हम अपने अंदर पाल लेते हैं, जो झूठ हम पाल लेते हैं, ये वो कुव्वत बन जाती है
جو ہمیں خدا کی محبت سے دور لے جاتی ہے، کیونکہ ہمارا دل فرزندیت میں نہیں رہتا، یتیمیت میں چلا جاتا ہے۔ جبکہ پولس رسول کہہ رہے ہیں کہ خدا کی محبت سے نہ تو حکومتیں ہمیں جدا کر سکتی ہیں، نہ حال، نہ استقبال کی چیزیں، نہ قدرت، نہ بلندی، نہ پستی، نہ کوئی اور مخلوق۔ یہ ایک بڑا سٹینڈرڈ ہے جو انہوں نے سیٹ کیا ہے، یہ ایک بڑی سٹیٹ ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑی بڑی چیزیں اگر جدا نہیں کر سکتی تو پھر ان سے بڑی چیزیں کون سی ہو سکتی ہیں؟ وہ آپ کا اپنا جھوٹ ہے جس کو آپ پال لیتے ہیں۔ جب تک ہم سچائی کو نہیں جانتے کہ خدا نے ہمیں اپنی محبت میں فتح سے بڑھ کر غلبہ دیا ہے، تب تک ہم آزاد نہیں ہوتے۔ اور جب آپ یہ جان جاتے ہیں کہ ہمیں کسی کے ساتھ اپنے آپ کو ملانے کی ضرورت نہیں ہے، تب آپ کے لیے وہ وقت ہوتا ہے جہاں پر خدا آپ کو آزاد کرتا ہے۔ یاد رکھیے، خدا جھوٹ نہیں دیتا کسی کو کہ وہ بندہ اس پر یقین کرے، بلکہ خدا ہر کسی کو اپنی دل کی خواہش سے اس بندے کو سچائی کے ذریعہ سے جھوٹ میں سے نکالتا ہے۔ خدا آپ کو جھوٹ نہیں دے گا کہ آپ اس کے بارے میں سوچنا شروع کریں، خدا آپ کو جھوٹ سے نکالے گا کیونکہ وہ سچائی کا باپ ہے، ٹھیک ہے؟ یسوع مسیح وہ پختہ سچائی ہے جو ہمیں آزاد کرتی ہے، ٹھیک ہے؟ اور اسی لیے یسوع نے کہا کہ سچائی کو جانو گے تو وہ تمہیں آزاد کرے گی، اور تب ہی آپ فتح سے بڑھ کر غلبہ حاصل کرتے ہیں جب آپ اپنے بارے میں سچائی کو جان جاتے ہیں، اور اسی لیے سچائی سے واقف ہوں، اور خدا آپ کو محبت کے نئے معیار پر قائم کرے گا۔ جب ہم تصدیق کی تلاش کرنے میں لگے رہتے ہیں تو ہم ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ ہم کسی نہ کسی طرح سے قرار دیے جائیں کہ ہم پاک اور بے عیب ہیں، ٹھیک ہے؟ اور ہم چاہ رہے ہوتے ہیں کہ خدا ہمیں پاک اور بے عیب ٹھہرائے، جبکہ ہمیں اس بات کی کوشش کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی کیونکہ خدا نے پہلے سے یہ کر دیا ہوا ہے۔ اگر آپ افسیوں 1 باب اس کی 4 اور 5 آیت کو پڑھیں تو یہاں لکھا ہے، چنانچہ اس نے ہم کو بنائے عالم سے پیشتر اس میں چن لیا تاکہ ہم اس کے نزدیک محبت میں پاک اور بے عیب ہوں۔ 5ویں آیت میں وہ کہتا ہے، اور اس نے اپنی مرضی کے نیک ارادہ کے موافق ہمیں اپنے لیے پیشتر سے مقرر کیا کہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے اس کے لے پالک بیٹے ہوں۔ اگر ہم خدا کے بچے ہیں تو ہم کیوں چھوٹی چھوٹی چیزوں سے اپنے آپ کو کمتر سمجھنا شروع کر دیتے ہیں؟ ہم چھوٹے چھوٹے خوف پال لیتے ہیں، چھوٹے چھوٹے جھوٹ پال لیتے ہیں، اور وہ ہمیں پاک اور بے عیب نہیں رہنے دیتی۔ جب تک آپ اپنے دل کو خدا کے سامنے ایسے کھول کر نہیں رکھتے تب تک آپ پاک اور بے عیب نہیں ٹھہرتے، کیونکہ آپ کو خدا سچائی بتا ہی نہیں پاتا، کیونکہ ہم اس جھوٹ کو سمیٹ کے رکھتے ہیں جو ہمیں دنیا سے حاصل ہوا ہے۔ دنیا آپ کو جھوٹ ہی دے گی کیونکہ وہ خدا کو نہیں جانتی۔ آپ کو خدا نے دنیا کی بنیادیں رکھنے سے پہلے پاک اور بے عیب ٹھہرایا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے بہت پہلے آپ کو سچائی بتائی ہے اور وہ آپ کی شخصیت کے اندر چھپی پڑی ہے۔ ہم وہ ٹوٹے ہوئے لوگ ہیں جن کے اندر خدا کی کاملیت چھپی پڑی ہے، لیکن ہم اپنے ٹوٹے پن کو اتنا سمیٹ کے رکھتے ہیں، خدا کے سامنے لے کر نہیں آتے کہ ہم اس جھوٹ کو جینا شروع کر دیتے ہیں، اور ہم خدا کی اس کامل سچائی کو جو ہماری پہچان کا حصہ ہے، جو ہمارے دل کی گہرائیوں میں چھپی ہے، ہم اس کو پہچان ہی نہیں پاتے۔ تو ہم وہ ٹوٹے ہوئے لوگ ہیں جو خدا کی کاملیت کو اپنے اندر چھپے ہوئے صورت میں رکھے ہوئے ہیں اور ہم اس سے واقف نہیں ہیں۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم نے بات کی کہ کیوں آپ کو تنہا نہیں رہنا، کیوں آپ کو اپنے بارے میں کم نہیں سوچنا، کیوں آپ کو شرمندگی کا غلام نہیں رہنا، اور آپ کو سچائی سے واقف ہونا ہے۔ ہم نے آپ کے سامنے وہ سچائی بھی رکھی جو آپ کی شخصیت کے تعلق سے اور اس تصدیق کے تعلق سے جو خدا آپ کی کرتا ہے، کہ آپ کو خدا نے بنایا عالم سے پیشتر یسوع مسیح میں پاک اور بے عیب ٹھہرایا، اور خدا چاہتا ہے کہ آپ اس بات سے واقف رہیں، آپ سچائی میں جینا شروع کریں تاکہ آپ کو جھوٹ سے آزاد کیا جا سکے۔ تو سچائی کو جانیے۔ چلیں دعا کرتے ہیں۔ پیارا آسمانی باپ، ہم چاہتے ہیں کہ آپ کا جلال ہر ایک شخصیت کے اوپر آ کر برسنا شروع ہو، اور اب آپ یسوع کے نام سے، روح القدس کے وسیلہ سے، اب آپ وہ پہچان اور وہ شناخت کا جو الہام ہے جو یسوع مسیح میں بنایا عالم سے پیشتر آپ نے ہمارے اندر رکھا ہے، وہ ہم پر ظاہر ہو، ہم پر عیاں ہو۔ ہم سارا جلال آپ کو دیتے ہیں یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ دوستوں، ضرور لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کیجیے گا۔ کمنٹس میں آپ کے لیے ایک بڑا خاص سوال چھوڑوں گا اور میں چاہوں گا کہ آپ اس کا جواب ضرور دیں، اور وہ سوال یہ ہوگا کہ کون سے وہ جھوٹ ہیں جو آپ کو ابھی بھی پکڑے ہوئے ہیں، جکڑے ہوئے ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو آزاد کرے؟ کیا آپ ان کو سنبھالے تو نہیں ہوئے؟ کیونکہ آپ خدا کے وہ بچے ہیں جس میں کوئی کمی نہیں۔ گاڈ بلیس یو۔